फरीदा ने चूल्हे में कंकड़ डाले और इसे चूल्हे पर चढ़ा दिया और बच्चे इसी इंतजार में सो गए कि अभी खाना पक जाएगा तो अम्मा हमें देगी। और फरीदा सारी रात रोती रही कि आज भी बच्चे भूखे सो गए हैं, क्योंकि शफीक सऊदी अरब की जेल में कैद था और जब वो पैसे भेजता था तो सब वालिदैन भाई मिलकर खाते थे। फरीदा आधी रात को सास और देवरों के पास गई तो वो बोली, बीबी मैं कहाँ से तुम्हें पैसे दूं? तुम्हारी नहुसत मेरे बेटे को खा गई। तो वो सारी रात सड़क पर घूमती रही और जब सहरी के वक्त घर लौटी तो खुशी से पागल हो गई कि उनके सामने अम्मी भूख लगी है। 5 साला आयशा ने माँ को कहा तो वो जो सिलाई मशीन पर झुकी से ठीक करने की कोशिश कर रही थी उठकर किचन की जानिब चल दी। लेकिन किचन में आते ही से अजीब सा एहसास हुआ। राशन के सारे डब्बे ही खाली थे। आटा, चीनी, चावल सब कुछ खत्म हो चुका था। पहले तो इसकी सास ने कभी सारा सामान खत्म होने नहीं दिया, बल्कि वक्त से पहले ही सब कुछ दिलवा लेती थी। इतना राशन मौजूद होता था कि फरीदा की सास अपनी बेटी को भी बुला बुलाकर बहाने बहाने से चीजें देती रहती थी। फरीदा किचन से बाहर निकल आई। दरमियान वाली दीवार के दूसरे हिस्से में हंसने, बोलने और बातें करने की आवाजें आ रही थीं। फरीदा चौंकी। 2 दिन हुए इसकी सास अपना बोरिया बिस्तर उठाकर इसके देवर की तरफ शिफ्ट हो गई थी। ऐसा पहले तो कभी ना हुआ था। चाहे कुछ भी हो जाता, रहती तो वो फरीदा के साथ ही थी। भला फरीदा की देवरानी जैसी तेज जबान औरत से इसकी कहाँ बन सकती थी? वो तो हुक्म चलाने की आदी थी और सिर्फ फरीदा ही थी जो खामोश होकर इसकी सारी बातें सुन लिया करती थी। देवरानी तो सास की एक कड़ी बात भी बर्दाश्त ना करती थी। फरीदा दीवार में लगे इस छोटे से दरवाजे तक चली आई जिसे इसके शौहर शफीक ने लगवाया था। बहुत अरसा पहले जब शफीक ने अपने छोटे भाई की शादी की थी तो इसकी बीवी की फरीदा से आए रोज लड़ाई रहती। इसे इस बात पर एतराज होता था कि फरीदा घर की बड़ी बहू है तो सारा रुपया पैसा वो अपने पास रखती है। आए रोज की लड़ाई और झगड़ों से तंग आकर देवर ने ये डिमांड रखी थी कि दरमियान वाले हिस्से में दीवार उठाकर आधा घर इसके हवाले कर दिया जाए। खुद शफीक भी रोज रोज की लड़ाई झगड़ों से तंग आ चुका था। अपनी बीवी की फितरत वो पहचानता था कि वो नेक है और लड़ाई झगड़े से दूर भागती है, मगर देवरानी चालाक थी। शफीक ने अपने पास मौजूद इकलौती दुकान बेची और छोटे भाई सदीक को इसका हिस्सा तामीर करके दे दिया। शफीक खुश था कि चलो अब तो छोटे भाई और भाभी के दिल में इसकी कदर जागेगी। भला कौन इस महंगाई के दौर में अपना इकलौती आमदनी का जरिया फरोख्त करके छोटे भाई का घर बनाकर देता है। लेकिन ये शफीक की भूल थी। घर में शिफ्ट होते साथ ही सदीक तो इसे यूं भूल गया जैसे वो इसे जानता तक ना हो। फरीदा के साथ अनवरी बेगम उठते बैठते फरीदा को लान तान करती कि इसकी वजह से दोनों भाई अलग हो गए। फरीदा अपने आंसू पीती खामोशी से सारे घर के कामकाज करती रहती। चंद रोज बाद अनवरी बेगम को शौक हुआ कि फरीदा की देवरानी पर भी हुक्म चलाकर देखा जाए, लेकिन 2 रोज बाद ही वहां से मुंह की खाकर वापस लौट आई, क्योंकि इस जैसी होशियार औरत के सामने अनवरी बेगम की एक ना चली थी। दरवाजा लॉक था। फरीदा ने दरवाजे में चाबी घुमाकर लॉक खोला और दूसरे हिस्से में चली आई। वहां आते ही बेइख्तियार इसके कदम रुक से गए। सामने ही सोफे के ऊपर फरीदा का देवर, देवरानी और इसकी सास बैठे हुए बातें कर रहे थे। इनके सामने चाय और चाय के साथ खाने पीने वाली बहुत सारी चीजें रखी हुई थीं। फरीदा ने बेइख्तियार नजर चुराई। अम्मी, घर में सारा राशन खत्म हो गया है। क्या शफीक ने अभी तक पैसे नहीं भेजे जो आपने राशन नहीं दिलवाया? बच्चे भूखे हैं, खाना मांग रहे हैं। डरते डरते फरीदा ने कहा तो इसकी सास अचानक तड़प कर बोली, मुझे क्या पता तेरे शौहर ने पैसे भिजवाए हैं या नहीं। तुम जानो, तुम्हारा मियाँ जाने। मुझ बूढ़ी औरत को तो 2 वक्त की रोटी के लिए भी तुमने जलील कर रखा है। इसीलिए मैं उठकर अपने छोटे बेटे के घर आ गई हूँ। मेरे शफीक को तो अपने लालच की वजह से तूने परदेस भेज दिया, अब मेरे ऊपर चोरी का इल्जाम लगा रही है। सास की तलख बात पर फरीदा हक्का बक्का रह गई। देवर और देवरानी भी मजे से चाय पीने में मसरूफ थे। फरीदा ने देवर से पूछा, सदीक भाई, क्या तुम्हें अभी तक रकम नहीं मिली? इसकी आवाज में बेबसी थी। चाय पीता सदीक अचानक चौंका। ये आप क्या कह रही हैं भाभी? मुझे भाई क्यों रकम भेजेंगे? वो जो चंद पैसे भेजा करते थे वो तो इतनी होती ही ना थी कि आपका खर्चा उठ सके। मैं तो इसमें अपनी रकम मिलाकर अम्मा को दिया करता था, क्योंकि अम्मा आपके साथ रहती थीं।
اب آپ جانیں اور آپ کا شوہر خود ہی فون کر کے پوچھ لیں کہ پیسے کیوں نہیں بھیجے۔ صاف لگ رہا تھا کہ وہ سب لوگ جان چھڑا رہے ہیں۔ فریدہ بے بسی بھرے انداز میں واپس پلٹنے لگی، لیکن تبھی مین گیٹ زور زور سے بجایا جانے لگا۔ صدیق نے آگے بڑھ کر دروازہ کھولا تو باہر ایک نوجوان سا لڑکا پھولے ہوئے سانسوں کے ساتھ کھڑا تھا۔ اسے دیکھتے ہی فریدہ کے قدموں تلے سے زمین نکل گئی۔ اس لڑکے کے بڑے بھائی کے ساتھ ہی تو شفیق سعودی عرب گیا تھا۔ شفیق کو اپنی کوئی بھی اطلاع یا خبر دینی ہوتی تھی تو وہ اسی لڑکے کے ذریعے بھیجا کرتا تھا۔ فون تو وہ کرتا لیکن گھر میں فون صرف صدیق کے پاس تھا۔ فریدہ تک اس کی خیر خبر اسی لڑکے کے توسط سے آیا کرتی تھی۔ شفیق بھائی کو سعودی عرب میں پولیس نے گرفتار کر لیا ہے۔ ان کے فلیٹ میں سے بہت ساری ڈرگز نکلی تھی۔ ان کا رہا ہونا تو ناممکن ہے۔ آپ لوگ اپنا انتظام کر لیں۔ لڑکا اطلاع دے کر الٹے قدموں بھاگتا ہوا چلا گیا، جبکہ فریدہ ہکا بکا کھڑی رہ گئی تھی۔ اوہ، تو اسی لیے شفیق بھائی نے پیسے نہیں بھیجے۔ صدیق کے لبوں سے ہلکا سا نکلا تو فریدہ نے چونک کر اسے دیکھا۔ پیسے نہ بھیجنے کا مطلب تھا کہ فریدہ کے گھر میں فاقے ہونے لگتے۔ اس نے مدد طلب نگاہوں سے ساس اور دیور کی جانب دیکھا، لیکن دیور فوراً نظر چرا کر اندر کمرے میں چلا گیا۔ دیورانی نے بھی جلدی سے کھانے پینے کی ساری چیزیں سمیٹی اور اندر کمرے میں چلی گئی۔ صرف ساس ہی رہ گئی، جو کھا جانے والی نگاہوں سے فریدہ کو دیکھ رہی تھی۔ نکل گئی میرے معصوم بیٹے کو ڈائن، گرفتار کر لیا اسے اب پولیس نے۔ سعودیہ کی پولیس تو چھوڑتی بھی نہیں، اور تجھے ابھی بھی اپنے منہ میں نوالے ڈالنے کی پڑی ہے۔ دور ہو جا میری نظروں سے۔ ساس کی بات پر فریدہ اپنے آنسو پیتے واپس اپنے حصے میں چلی آئی۔ اسے اپنی ساس سے بھلائی کی امید نہ تھی، لیکن دیور کی یوں آنکھیں پھیر لینے پر اسے افسوس ہو رہا تھا۔ اسے پتا تھا شفیق ہر مہینے ایک بڑی رقم بھیجا کرتا تھا، لیکن کبھی اس کے دیور نے وہ رقم اس کے ہاتھ پر نہ رکھی تھی۔ اکاؤنٹ اس کے نام پر تھا تو ساری رقم وہ اور ساس آپس میں ہی مل بانٹ لیا کرتے تھے۔ فریدہ کے حصے میں تو صرف کھانے پینے کا وہی سامان آتا جو اس کی ساس گھر میں ڈلوا دیا کرتی تھی، اور آج تو وہ بھی نہ تھا۔ امی، آپ کھانا کیوں نہیں بنا رہی؟ بھوک لگی ہے، اب تو رات ہونے والی ہے۔ اس کی بیٹی عائشہ نے اس کی قمیض ہلائی تو اس نے چونک کر اپنے تینوں بچوں کی جانب دیکھا۔ سب سے بڑا بیٹا 7 سال کا تھا، بیٹی 5 سال کی اور اس سے چھوٹا 4 سال کا۔ وہ سبھی امید بھری نگاہوں سے ماں کو دیکھ رہے تھے۔ آج دوپہر میں بھی بچوں نے کچھ نہیں کھایا تھا۔ فریدہ کچن میں چلی آئی۔ ڈھونڈ ڈھانڈ کر اسے تھوڑے سے چاول مل ہی گئے، جسے اس نے پکا کر بچوں کے سامنے رکھ دیا۔ بچے بھوکے تھے، انہوں نے تو وہ چاول کھا لیے، لیکن فریدہ کے لیے کچھ بھی نہ بچا تھا۔ وہ یوں ہی اپنے آنسو پیتی بچوں کے ساتھ لیٹ گئی۔ وہ سلائی کڑھائی کا تھوڑا سا کام جانتی تھی، لیکن عرصہ ہوا اس کی سلائی مشین خراب تھی۔ بار بار کہنے کے باوجود بھی دیور نے مشین بنوا کر نہ دی تھی۔ فریدہ سوچ رہی تھی کہ آج تو چاول کھلا دیے، کل بچوں کے ساتھ کیا کرے گی۔ انہی سوچوں میں اس کی آنکھ لگ گئی۔ اگلا دن چڑھ آیا۔ فریدہ نے آس پڑوس کے لوگوں سے قرض مانگنے کی کوشش کی، لیکن وہ جس گھر میں جاتی اسے دیکھ کر سب حیران ہو جاتے۔ ارے بھائی، تمہارا میاں تو بیرون ملک کام کرتا ہے، تمہیں تو لاکھوں میں کھیلنا چاہیے، یقیناً تمہارے پاس بہت سے روپے ہوں گے، پھر تم ہم سے قرض مانگنے کیوں آئی ہو؟ لوگ مشکوک نگاہوں سے اسے دیکھتے تو فریدہ شرمندہ ہو جاتی۔ اب انہیں کیا بتاتی کہ لاکھوں تو اس کے پاس کیا، اس کے پاس تو ایک پھوڑی کوڑی بھی نہیں۔ شام تک وہ مایوس ہو کر گھر واپس آ گئی تھی۔ بچے صبح سے بھوکے تھے اور بار بار چولہے کی جانب دیکھنے لگتے تھے۔ فریدہ سے ان کی آنکھوں کی تڑپ دیکھی نہ جاتی تھی۔ شام کی تاریکی پھیل رہی تھی۔ مسجد سے رمضان المبارک شروع ہونے کا اعلان سنائی دے رہا تھا، جب فریدہ ایک دفعہ پھر ہمت کر کے اپنے دیور کے حصے میں چلی آئی۔ سامنے ہی ساس بیٹھی پلیٹ میں رکھا ہوا فروٹ کھا رہی تھی۔ پھل کی پلیٹ کو دیکھتے ہی فریدہ کے پیٹ میں بل پڑنے لگے۔ اس نے کل سے کچھ نہیں کھایا تھا۔ فریدہ کو دیکھتے ہی اس کی ساس نے نفرت سے منہ دوسری جانب پھیر لیا۔ میرے بیٹے کو تو کھا گئی، اب یہاں کیوں آئی ہے؟ میری بچی کچھ خوشیوں کو بھی نظر لگانا چاہتی ہے، اس نے نفرت سے کہا۔ فریدہ کو سمجھ نہ آ رہی تھی کہ یہ بیٹھے بٹھائے اس کی ساس اس پر عجیب قسم کے الزامات کیوں لگانا شروع ہو گئی تھی۔ اگر شفیق کو پولیس نے گرفتار کر لیا تھا تو اس میں فریدہ کا کیا قصور تھا؟ وہ ہمت کر کے ساس کے پاس آئی۔ اماں، مجھے کچھ پیسے دے دیں، بچوں نے کل سے کچھ نہیں کھایا اور میرے پاس تو ایک پھوٹی کوڑی بھی نہیں کہ انہیں ایک وقت کا کھانا ہی کھلا سکوں۔ فریدہ کی آواز آنسوؤں میں بھیگ گئی۔ اسے اپنا آپ کسی حقیر کیڑے کی طرح لگ رہا تھا۔
फरीदा की सास मुस्कुरा दी। आ गई ना लाइन पर, शाबाश, तेरी यही औकात है कि तू भीख मांगती रहे। मेरे पास तो तुझे देने के लिए एक फूटी कौड़ी भी नहीं। जा सड़कों पर भीख मांग और पैसे कमा, अगर तुझे अपने बच्चों की इतनी ही परवाह है तो। फरीदा की सास ने फातिहाना अंदाज में मुस्कुराते हुए बात की तो फरीदा का दिल जैसे किसी ने टुकड़े टुकड़े कर दिया। अम्मा, वो सिर्फ मेरे ही बच्चे नहीं, आपके शफीक की भी औलाद हैं। आपके भी कुछ लगते हैं। फरीदा ने बेबसी भरे लहजे में कहा तो सास ने गुस्से से कहा, अरे बस कर, वो सिर्फ तेरी ही औलाद है। मेरे शफीक के वो कुछ नहीं लगते। तो जैसी डाइन जिसने अपने शौहर को खा लिया वैसे ही अपने बच्चों को भी खा जाएगी। चल निकल यहाँ से, मेरा वक्त जाया मत कर। उन्होंने हाथ के इशारे से इसे जाने का कहा। फरीदा के लिए मजीद वहां खड़े रहना नामुमकिन था। वो उल्टे कदमों वापस अपने घर चली गई, जहां खाली चूल्हा इसका मुंह चढ़ा रहा था। बच्चे भूख से बेताब होकर रोने लगते। फरीदा के पास अब कोई सहारा ना था। वो खामोशी से अंदर चारपाई पर लेट गई। बाहर तारीकी फैल गई। बच्चे पुरानी कॉपी और किताबों से खेल रहे थे। फरीदा इन्हें बार बार यही आसरा देती कि कुछ देर में खाना बना लेती हूँ। तभी बाहर खटका सा हुआ। फरीदा चौंक कर कमरे से बाहर निकली। दरमियाना दरवाजा खोलकर सदीक अंदर दाखिल हो रहा था। फरीदा चौंक गई। सदीक के तासुरात कुछ अजीब से थे, जैसे कोई चोर और चोरी करने की नीयत से घर में दाखिल हो रहा हो। फरीदा को सहन में खड़ा देखकर वो लपक कर इसके पास चला आया। फरीदा समझी कि वो इसे कुछ पैसे देने आया है। पैसे देने आए हो ना सदीक भाई? फरीदा ने उम्मीद भरे लहजे में कहा तो सदीक ने जेब में हाथ डाला और अपना वॉलेट निकाल लिया। हजार हजार के कई नोट निकालकर इसने फरीदा की जानिब बढ़ाए तो फरीदा के चेहरे पर खुशी फैल गई। इसने हाथ बढ़ाकर पैसे पकड़ना चाहे तो सदीक ने अचानक अपना हाथ पीछे कर लिया। इतनी जल्दी भी क्या है पैसे लेने की? भाई तो जेल में चला गया है, भला इतनी जवानी तुम अकेले कैसे काटोगी? तुम्हें रुपए पैसे चाहिए ना? मैं तुम्हें हर महीने एक बड़ी रकम दे दिया करूंगा। तुम्हारे बच्चों की भी सारी जरूरियात पूरी किया करूंगा। बस तुम मुझे खुश कर दिया करो। सदीक के लहजे में हवस छलक रही थी। फरीदा की आंखें फटी की फटी रह गईं। वो बेइख्तियार 2 कदम पीछे हुई। ये क्या बकवास कर रहे हो तुम? मेरे छोटे भाइयों जैसे हो। मैं तुम्हारे भाई की बीवी हूँ। शर्म नहीं आती ऐसी बात करते हुए? फरीदा ने कहा तो सदीक के चेहरे पर झुंझलाहट बिखर गई। कैसा भाई और कौन सा भाई? वो तो गया जेल में और अब कभी वापस नहीं आएगा। अगर पैसे चाहिए तो मेरी बात मानना होगी, वरना यूं ही सड़ती रहो अपने बच्चों के साथ इस घर में। खाने के लिए एक नवाला तक नहीं मिलेगा। सदीक ने नफरत से कहा, मगर फरीदा थर थर कांप रही थी। सदीक ने एक कदम आगे बढ़ाना चाहा, लेकिन फरीदा ने हाथ उठाकर कहा, एक कदम आगे और बढ़ाया तो मैं चिल्ला चिल्लाकर लोगों को इकट्ठा कर लूंगा। निकल जाओ मेरे घर से। फरीदा की बात पर सदीक थोड़ा परेशान हो गया और उंगली उठाकर फरीदा को धमकी देता हुआ उल्टे कदमों बाहर निकल गया। मगर फरीदा की नींदें भी हराम हो चुकी थीं। पेट तो पहले ही खाली था, लेकिन अब इसके औसान खता हो गए थे। वो तो अपने घर में ही महफूज ना थी। वो कमरे में वापस आई तो बच्चे उम्मीद भरी निगाहों से इसे देख रहे थे। अम्मी, चाचू सब्जी ले आया, जल्दी से खाना पका दो। फरीदा का दिल चाहा कि वो फूट फूट कर रोने लगे। वो किचन में चली आई। इसके तीनों बच्चे भी इसके साथ साथ थे। फरीदा ने पतीले में पानी भरकर चूल्हे पर रखा। बच्चे इसे ही देख रहे थे। आप लोग किचन में रहो, मैं आलू लेकर आती हूँ, फरीदा ने कहा तो बच्चे खुशी से उछल पड़े। फरीदा घर से निकली और गली में से ढूंढ ढांड कर 3 बड़े बड़े पत्थर उठाकर ले आई, जिनकी शक्ल आलू से मिलती जुलती थी। पत्थर दुपट्टे के पल्लू में छुपाकर वो किचन में आई और इन्हें धोकर पतीले में डाल दिए। थोड़ी देर के बाद आलू गल जाएंगे तो मैं सालन बना दूंगी, तब तक तुम लोग खेलो, फरीदा ने कहा तो बच्चे खुशी से उछल पड़े। हालांकि रात गहरी हो रही थी। आसपास के बच्चे तो खा पीकर कब के सो चुके थे, मगर फरीदा के बच्चे खाने की आस में एक दफा फिर खेल में मशगूल हो गए। बार बार वो आकर किचन में झांकते, जहां चूल्हे पर पड़े पतीले में पत्थर उबल रहे थे, जो ना तो कभी गलने थे और ना ही खाना पककर इनके सामने आना था। फरीदा किचन में ही बैठी फूट फूट कर रोती रही। बच्चे अंदर कमरों में खेलते रहे। बार बार आकर पूछते रहे, अम्मी खाना बन गया, और फरीदा इन्हें टालती रही। रात गुजरती रही। 2 बजे के करीब फरीदा के तीनों ही बच्चे थक हार कर जहां खेल रहे थे वहीं लुढ़क कर सो गए।
फरीदा अपनी आंसुओं से भरी आंखों को साफ करके बाहर निकली तो बच्चों को खाली पेट सोता देखकर इसका कलेजा फट गया। माँ थी, बच्चों की तकलीफ कैसे बर्दाश्त कर सकती थी। बच्चों को उठाकर बिस्तर पर डालते हुए वो बेताबी से दाएं बाएं टहलने लगी। क्या करूं, कहां से पैसे लाऊं और बच्चों के लिए कैसे खाना पकाऊं। मदद मांगकर तो इसने देख लिया था, किसी ने इसे एक फूटी कौड़ी भी ना दी थी। जब बड़ी देर तक इसे सुकून ना आया तो वो घर से बाहर निकल आई। रमजानुल मुबारक शुरू होने की वजह से करीबी मस्जिदों में लाउड स्पीकर पर लोग नाते पढ़ रहे थे, कुरान पढ़ा जा रहा था। आसपास के घरों में भी रौनकें महसूस हो रही थीं। फरीदा को अंदाजा हुआ कि आधी रात से ज्यादा का वक्त गुजर चुका है। वो यूं ही रोते हुए सड़क पार करके एक तरफ को चलने लगी। इसे खुद पता ना था कि कहाँ जा रही है, बस यूं ही गायब दिमागी में वो चलती जा रही थी। न जाने वो कितनी देर तक चलती रही। चलते चलते थक जाती तो किसी दरख्त के नीचे फुटपाथ पर बैठकर फूट फूट कर रोने लगती। मासूम बच्चों के चेहरे इसके सामने आ रहे थे। न जाने कितनी देर तक वो सड़कों पर मारी मारी फिरती रही। इसका जी चाहा कि किसी गाड़ी के नीचे आकर खुदकुशी कर ले, और कई बार तो इसने ऐसी कोशिश भी की, लेकिन बच्चों के चेहरे सामने आ जाते तो वो खामोशी से पीछे हट जाती। सहरी का वक्त शुरू हुआ तो मस्जिदों से सायरन की आवाजें बुलंद होने लगी, तो वो बुझे दिल के साथ वापस पलट आई। घर के दरवाजे पर पहुंचते ही वो बुरी तरह से चौंकी, क्योंकि दरवाजे पर एक औरत खड़ी थी। इसके हाथ में एक शॉपर था और वो जोर जोर से दरवाजा बजा रही थी। अरे फरीदा बहन, तुम कहाँ से आ रही हो? मैं कब से दरवाजा बजा रही हूँ। आज मेरे बेटे की रोजा कुशाई है, मुझे ये जोड़ा पहनना है। जरा हाथ के हाथ मुझे ये जोड़ा तो सिलाई कर दो। रमजान की वजह से बाकी कोई दर्जी इतनी जल्दी कपड़े सिलाई करके नहीं देगा। औरत ने थैला फरीदा की जानिब बढ़ाया तो फरीदा की आंखों में आंसू आ गए। माफ करना बहन, मेरी तो मशीन खराब है और मेरे पास इसे ठीक करवाने के पैसे नहीं। इसकी आंखों में आंसू देखकर वो औरत चुप सी हो गई। फरीदा ने इसे बताया कि किस तरह इसके शौहर को पुलिस ने गिरफ्तार कर लिया और इसके बच्चे खाना बनने की आस में भूखे सो गए हैं। औरत के चेहरे पर अफसोस फैल गया, लेकिन वो बोली, मैं तुम्हारी ज्यादा मदद तो नहीं कर सकती, मुझे कपड़े सिलाई करना नहीं आते, लेकिन मेरे जहेज में सिलाई मशीन मुझे मिली थी। तुम चाहो तो वो सिलाई मशीन रख लो, रफ्ता रफ्ता कपड़े सिलाई करके मुझे इसके पैसे लौटा देना। फरीदा की आंखें बेयकीनी से फैल गईं। हालांकि वो 2 दिन से भूखी थी, लेकिन फौरन उस औरत के साथ इसके घर चली गई। वहां सब सहरी की तैयारी कर रहे थे। फरीदा ने जल्दी से इसकी सिलाई मशीन उठाई और वापस अपने घर आ गई। भूख से इसकी हालत खैर हो रही थी, सर चकरा रहा था, लेकिन फरीदा ने पानी के गिलास से रोजा रखा और जल्दी से जोड़ा काटकर सिलाई करने लगी। सुबह सूरज निकलने से पहले पहले इसने पूरा जोड़ा सिलाई कर लिया था। जल्दी से शॉपर उठाकर उसी औरत के घर चली आई, जो अब सहरी और नमाज वगैरह से फारिग होकर सोने की तैयारी कर रही थी। इतना नफीस और खूबसूरत सिला हुआ जोड़ा देखकर वो हैरान रह गई। ये लो अपने पैसे। इसने थोड़े से पैसे फरीदा की जानिब बढ़ाए। ये आम सिलाई से रकम कई कम थी, लेकिन फरीदा को तो ये भी गनीमत था। कम से कम इसके बच्चे कुछ तो खा सकते थे। वो शुक्रिया अदा करते बाहर निकली और जल्दी से दुकान पर चली गई। दूध और डबल रोटी खरीदते हुए इसकी नजर में रह रहकर इसके बच्चे आ रहे थे। वो जल्दी से घर आई तो इसके बच्चे जाग चुके थे। तीनों ही भूख से रो रहे थे। फरीदा ने जल्दी से चाय बनाकर डबल रोटी इनके सामने रखी तो वो जल्दी जल्दी खाने लगे। बच्चों को खाता देखकर फरीदा के अंदर सुकून उतर आया। इसने खुद ही कागज के ऊपर लिखकर बाहर लगा दिया था कि कपड़े यहाँ पर सिलाई किए जाते हैं। शाम तक एक जोड़ा मजीद इसे मिल गया। फरीदा को कुछ आसरा होने लगा कि वो अपने बच्चे का पेट तो पाल ही लेगी। फरीदा को जिस रोज कपड़े सिलाई करने वाले मिल जाते, उस रोज इसका और इसके बच्चों का गुजारा हो जाता, लेकिन अगले रोज फिर इसे भूखा रहना पड़ता। अपनी भूख तो वो बर्दाश्त कर लेती, लेकिन बच्चे रोते रहते तो वो इन्हें खामोश कराने के लिए पत्थर चूल्हे पर उबालने के लिए रख देती। बच्चे इसी उम्मीद पर खेलते खेलते सो जाते कि खाना पक रहा है। फरीदा के दिन रात तड़पते हुए गुजर रहे थे। एक रोज वो मस्जिद में जाकर इमाम साहब को ये तक कहकर आई कि सदका और खैरात की जो भी रकम आए वो इसे भी ले लेगी, लेकिन बदकिस्मती से फिलहाल इमाम साहब के पास भी पैसे ना थे। फरीदा मायूस होकर वापस पलट रही थी, जब ही इसकी निगाह एक सफेद रंग की बड़ी सी गाड़ी पर पड़ी। मोहल्ले के बहुत से गरीब लोग इस गाड़ी के आसपास जमा थे। गाड़ी के अंदर बैठा हुआ अमीर दिखने वाला इंसान बड़े बड़े बोरे इन लोगों के हाथों में थमा रहा था। फरीदा के अंदर खुशी की एक लहर दौड़ गई। वो बोरे राशन के थे।
رمضان کی وجہ سے لوگ راشن تقسیم کرنے کے لیے آئے تھے۔ فریدہ کی نگاہوں میں اس کے بچوں کے چہرے گھومے تو ساری عزت نفس کو بالائے طاق رکھ کر وہ گاڑی کے قریب چلی آئی۔ ایک بورا مجھے بھی دے دیں، میرے بچے گھر میں بھوکے ہیں، فریدہ نے کہا تو اس آدمی نے مشینی انداز میں ایک بورا فریدہ کی جانب بڑھا دیا۔ فریدہ کو یقین نہ آ رہا تھا کہ اس کے بچوں کے کھانے پینے کا بندوبست ہو گیا ہے۔ بورا وزنی تھا، فریدہ کمزور سی عورت تھی، جیسے تیسے کر کے وہ اس بورے کو گھسیٹ کر گھر تک لے آئی۔ بورے میں کافی زیادہ سامان تھا۔ فریدہ ایک ایک چیز کو نکالتی حیرت سے دیکھ رہی تھی۔ چیزوں کی مقدار اتنی زیادہ تھی کہ ایک پورا مہینہ ان کا گزارا اچھے طریقے سے ہو سکتا تھا۔ شکر ہے میرے بچے اب بھوکے نہیں سوئیں گے، فریدہ نے اطمینان سے سوچا اور بورے کو واپس بند کر دیا۔ تبھی دروازہ بجا اور ایک عورت اسے اپنا جوڑا سلائی کرنے کے لیے دے گئی۔ اس نے پیسے ایڈوانس میں لیے تھے۔ فریدہ نے پیسے تھامے، کپڑے سلائی کرنے کے لیے دھاگا موجود نہ تھا۔ وہ الٹے قدموں باہر نکل گئی۔ دکان سے دھاگا لے کر جب وہ گھر میں داخل ہوئی تو اسے عجیب سا احساس ہوا۔ راشن کا بورا وہ جہاں رکھ کر گئی تھی وہاں صرف چینی کا ایک چھوٹا سا پیکٹ پڑا تھا۔ بورا غائب تھا۔ فریدہ گھبرا کر اپنے کچن میں آئی مگر وہاں بھی بورا نہ تھا۔ فریدہ نے اپنے چھوٹے سے حصے کو چھان پٹک کر دیکھ لیا، راشن کہیں پر بھی نہ تھا۔ بچے اندر کھیل رہے تھے۔ فریدہ گھبرا کر اپنے بچوں کے پاس چلی آئی۔ بچوں، باہر جو کھانے پینے کا سامان آیا تھا وہ کہاں ہے؟ فریدہ نے گھبرا کر پوچھا تو اس کا بڑا بیٹا بولا، امی وہ چاچو لے گئے، وہ دروازہ کھول کر آئے تھے، انہوں نے سامان دیکھا تو کہنے لگے یہ تو ان کی چیزیں ہیں تو آپ چوری کر کے وہاں سے لائی ہیں، اسی لیے وہ واپس لے جا رہے تھے، بچے نے کہا تو فریدہ کا خون کھول اٹھا۔ اپنے بچوں کی روزی کوئی ایسے کیسے چھین سکتا ہے؟ یہی سوچتے وہ پلٹی، سے پتا تھا کہ صدیق صرف اسے پریشان کرنا چاہ رہا ہے تاکہ وہ اس کے ناجائز مطالبے مان لے۔ فریدہ نے دروازہ کھولا اور ان کے حصے میں چلی آئی۔ راشن کا بورا سامنے ہی پڑا تھا۔ اندر کمروں سے ہنسی مذاق اور باتوں کی آوازیں آ رہی تھیں۔ فریدہ وہیں چلی آئی۔ فریدہ کی ساس اور دیور دیورانی سب ہنستے ہوئے راشن کی چیزیں دیکھ رہے تھے۔ بڑا ہاتھ مارا ہے اس فریدہ نے، دیکھ تو پورے مہینے کے راشن کا سامان ہے، میں بھی اٹھا کر لے آیا ہوں، اب بھلے روتی پیٹتی رہے، میں تو واپس نہیں کروں گا، صدیق ہنستے ہوئے کہہ رہا تھا۔ فریدہ یکدم آگے بڑھی، یہ میرے بچوں کے نصیب کی روزی ہے، خبردار جو کسی نے میرے بچوں کا حق چھیننے کی کوشش کی، مجھے میرا راشن واپس کرو، اگر تمہیں چاہیے تو گاڑی والوں سے جا کر راشن لے لو، لیکن تم تو اپنا کماتے ہو، تمہیں کیا ضرورت ہے کسی غریب کا حق چھیننے کی؟ فریدہ کی آواز آنسوؤں میں ڈوب گئی۔ صدیق کی بیوی جلدی سے آگے بڑھ کر راشن سنبھالنے لگی۔ صدیق نے مسکراتے ہوئے کہا، آ گئی دوبارہ سے بھیک مانگنے، اور کام ہی کیا ہے تیرا، اگر لے جا سکتی ہے تو اٹھا کر دکھا دے، ان چیزوں کو ہاتھ بھی نہیں لگا سکتی۔ اس کی آواز میں واضح چیلنج تھا۔ فریدہ لرز کر رہ گئی، لیکن بچوں کی معصوم صورتیں اس کے آگے گھوم رہی تھیں۔ اس نے آؤ دیکھا نہ تاؤ جلدی سے آگے بڑھ کر آٹے کا تھیلا اٹھا لیا۔ یہ تمام سامان میرے بچوں کا ہے، میں اسے یہاں سے لے جا کر ہی رہوں گی۔ اس نے جیسے ہی اپنا رخ گھر کی جانب موڑا، صدیق نے اسے بازو سے پکڑ کر دبوچا اور ایک زوردار تھپڑ اس کے منہ پر دے مارا۔ واپس کر یہ تھیلا، بڑھیا یہ اپنے بچوں کے لیے لے کر جاؤں گی، کچھ نہیں لگتی تو ہماری، جب تک شفیق پیسے بھیجتا تھا پھر بھی ہم سے تیرا کوئی رشتہ تھا، لیکن اب تو جیسے بھوکے ننگوں کو پالنے کا ہم نے ٹھیکہ نہیں لے رکھا۔ اپنے شوہر کو نکلوا جیل سے، جو کہ وہ کبھی نہیں نکلے گا، تو اسی طرح اپنے بچوں کے ساتھ اس گھر میں سڑتی رہے گی اور تیرا شوہر وہیں جیل میں مر کھپ جائے گا۔ کچھ دیر اور انتظار کر لے، میں یہ گھر بھی تجھ سے چھین لوں گا اور تجھے دھکے مار کر یہاں سے باہر نکال دوں گا۔ صدیق کی آواز میں فریدہ کے لیے نفرت ہی نفرت تھی۔ اس کا لہجہ سلگ رہا تھا، صاف دکھ رہا تھا کہ اسے فریدہ کے انکار پر شدید غصہ ہے۔ فریدہ گال پر ہاتھ رکھ کے سسک رہی تھی، اسے پتا تھا بچے بھوک سے مر بھی جائیں گے تو صدیق یہ چیزیں انہیں واپس نہیں تھمائے گا۔ وہ الٹے قدموں واپس مڑی، لیکن اگلے ہی پل اس کے قدموں تلے سے زمین نکل گئی۔ خوشی کے مارے اس کی آنکھیں پھیل گئیں، اسے یقین آیا کہ جو کچھ اس نے دیکھا ہے وہ سب سچ ہے۔ اسے گنگ کھڑا دیکھ کر صدیق اور انوری بیگم نے بھی وہاں دیکھا جہاں وہ دیکھ رہی تھی۔ اس کا رخ دروازے کی جانب تھا اور دروازے کے بیچوں بیچ شفیق کھڑا تھا اور عجیب سی نگاہوں سے اپنی ماں اور بھائی کی جانب دیکھ رہا تھا۔ شفیق بھائی، آپ تو جیل میں تھے؟ صدیق کے لبوں سے سرسراتی ہوئی آواز نکلی تو شفیق 2 قدم آگے بڑھا۔ ہاں میں،
میں جیل میں تھا، لگتا ہے تم لوگوں کو خبر مل گئی تھی، اسی لیے میری بیوی اور بچوں کے اوپر ظلم کے پہاڑ توڑے جا رہے ہیں۔ میں نے ساری باتیں سن لی ہیں، میرے بچے بھوکے رہے، میری بیوی کو تم دھمکاتے رہے، حالانکہ میں جتنا عرصہ بھی سعودیہ میں رہا میں نے تم پر بھروسہ کر کے اپنی ساری رقم تمہیں بھیجی، اور نظر آ رہا ہے کہ تم نے میری رقم کہاں لگائی۔ شفیق نے ایک تائرانہ نگاہ اس کے حصے پر ڈالی جو بڑا شاندار بنا ہوا تھا، جبکہ شفیق کا اپنا حصہ ٹوٹا پھوٹا سا تھا۔ صدیق شرمندگی سے بغلے جھانکنے لگا۔ بھابھی تو بلا وجہ شور مچا رہی ہیں، میں نے تو انہیں کہا تھا کہ آپ جلد رہا ہو جائیں گے۔ صدیق نے پینترا بدلا لیکن اب دیر ہو چکی تھی۔ شفیق نے آگے بڑھ کر اسے ایک زوردار تھپڑ مارا۔ یہ تھپڑ میری بیوی کو مارنے کے بدلے میں ہے، تمہاری ہمت کیسی ہوئی اسے ہاتھ لگانے کی؟ انوری بیگم بھی آگے بڑھی۔ ارے اس کلموہی کی باتوں میں نہ آ، یہ تو دونوں بھائیوں کے درمیان پھوٹ ڈلوانا چاہتی ہے، انوری بیگم نے کہا تو شفیق نے زخمی نگاہوں سے ماں کو دیکھا۔ میں دیکھ چکا ہوں کہ آپ کا ووٹ کس طرف ہے، میرے بچے اور بیوی آپ کو برداشت نہیں، اور آپ لوگوں کو لگتا ہے کہ میں جیل سے کبھی واپس نہیں آؤں گا، وہیں مر کھپ جاؤں گا، لیکن مجھ پر ڈرگز رکھنے کا جھوٹا الزام تھا، میرے ساتھی لڑکے پر اس کا جرم ثابت ہو گیا اور میں بے قصور نکلا تو پولیس والوں نے مجھے چھوڑ دیا۔ شفیق کی بات پر انوری بیگم اور صدیق خوش ہو گئے۔ ہاں تو واپس تو کیوں آ گیا، وہیں رہتا نا، اچھی بھلی تو رقم ہر مہینے بھیج دیا کرتا تھا۔ انوری بیگم کی بات پر شفیق زخمی سا مسکرایا۔ ہاں میں واپس اس لیے آیا ہوں کیونکہ میرے پاس کاروبار کے لیے بہت سی رقم جمع ہو گئی تھی اور اب میں اپنی بیوی اور بچوں کو کسی کے آسرے نہیں چھوڑ سکتا، میں کاروبار کروں گا اور خود اپنی بیوی بچوں کا خیال رکھوں گا۔ اس کی بات پر صدیق کے سر پر تو آسمان ٹوٹ پڑا تھا، اسے اندازہ تھا کہ سعودی عرب سے بھائی کتنی رقم کما کر لایا ہوگا۔ وہ منت سماجت کرنے لگا، پہلے تو فریدہ کو غلط ثابت کرتا رہا اور پھر ہاتھ جوڑنے لگا۔ انوری بیگم بھی شرمندگی سے بغلے جھانک رہی تھی، مگر شفیق نے فریدہ کا ہاتھ تھاما اور اسے لے کر گھر سے باہر نکل آیا۔ اگلے ہی دن اس نے درمیانی دروازہ نکلوا کر دیوار میں بلاک چنوا دیے۔ بچے باپ کو دیکھ کر خوش تھے اور فریدہ بھی خوش تھی کہ کم از کم اب اس کے بچوں کو بھوکا نہیں سونا پڑے گا۔